अशल हो या उकाब हो, हर करबला में हर सवार हर जंगजू अपनी अपनी सवारी पे गया। अशल हो या उकाब हो, या के हो मुर्तजिस, शब्बीर के ही दम से सदा इनका जैन है। और कितना बड़ा है जंगजू बेटा रबाब का, करबला में जिसकी सवारी हुसैन। अशल हो या उकाब हो, या के हो मुर्तजिस, शब्बीर के ही दम से सदा इनका जैन है। और कितना बड़ा है जंगजू बेटा रबाब का, करबला में जिसकी सवारी हुसैन है। जितना जितना शादी अली असगर से प्यार है, पहले आदमी से लेके आखिरी आदमी तक, थक के नहीं, बाबा से बुलंद सलवा पढ़ दी जी। हो भाई रबी शाली सदरी वजली या रहमान या रहीम या मुदब्बिर, रब सल्लल्लाह मोहम्मद वाल मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लल्लाह मोहम्मद वाल मोहम्मद। फकीर लोग हैं जिक्र अमीर करते हैं, सारी जिंदगी जाकरी तो लचक ही नहीं लई, सारी जिंदगी ये वेखे ही नहीं जो वेला खेड़ा है, सारी जिंदगी नहीं वेख्या जो कैं पढ़े है तो कैं पिछे पढ़ना है। ठीक है, वजह ही हो जैसा हुसैन की जाकरी अकीदत नाल कीती है, पार्टी बेस दे रंग च हुसैन दे जिक्र च जदन पार्टी बाजी करनी है उदन अल्लाह तो मौत मांग लवनी है। तो मजमत मेरे गे भी कसरत नाल है, ढेर सारे बंदे हो 34-70 तो मैनू भी पता लग सी जाकर आला केड़ा है तो जिक्र आला केड़ा है। इवें थोड़ा जहा ना खरज दात का वधाए सो तो मैं कसीदे का खरज वधा छुड़े सा। फकीर लोग हैं जिक्र अमीर करते हैं, अली वली का वजीफा कसीर करते हैं, अली बिन नबूवत भी नामुकम्मल है इसीलिए तो हम जिक्र गदीर करते हैं। आए हाथ किसे दे मोहताज ना हो मेरे भाई, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रंग लगन भाई, रंग लगन भाई, हाथ खोल ले बाला, हाथ उच्चे खरात वनींदी पई है दरी। 170 दा हुक्म है, उस हुक्म की तामील करके तो मैं अपने भतीजे के हुक्म की तामील करा जो मैनू मिंबर ते आ कि मेरा भतीजा कसीदा आके तो मेरा दिल है जो मैं कसीदियां दा आगाज ही ना उस कसीदे तू चक्करा जी। 217 एक और भाई का हुक्म है उसके हवाले नाल, जेडे बंदे मजलस सुन आयो बस 17-4 फजाइल होंदा पे मुलाजम हुसैन, खुद अपने दामन कुजाल गईए, हवा चरागा नू बाल गईए, खुदा नू खतरा आई करबला विच बतूल खतरे नू टाल गईए। हाय हाय सुभान अल्लाह, सलाम है तैनू, बोल पो मेरे नाल भी होंदा कुछ नहीं, जिंदगी होवे भाई जिंदगी होवे, है दरी जिंदगी होवी जिंदगी होवी। बच्चा जम्मे शिया दे घर, नादे अली दियां मां लोरियां देवे, लंगर जबान मंग लैंदी होवे, मोड़ो जिक्र ते आवे ते मजलस च ना बोले, मोड़ मैं ना होवा खुद अपने दामन कुजाल गईए, हवा चरागा नू बाल गईए, खुदा नू खतरा हाई कर बला विच बतूल खतरे नू टाल गईए, मुकरू दी सोच उत्थे किवें वंजे जिथां कलंदरी धमाल गईए, वो पानी खा के शिफा तो घट नहीं जो फिजा बर्तन अगाल गईए। आइनू मजलस आ देन, आइनू अकीदत आ देन भाई, आओ सही जिंदगी होवे जिंदगी होवे भाई, बहुत मेहरबानी जी अल्लाह जिंदगी होवे भाई। खुरम शाह जी नौकरम है थोड़ा जी, जी बिस्मिल्लाह करें। आठ नौ रजब दी दरमियानी रात कंगा जशन है शायद अब्बास कोल इंशाल्लाह हाजरी दे सन जी। 15 रजब बादशाह दी नौकरी रजवा सदात
इंशाल्लाह कलब शाह जी जिंदगी वफा की तो जरूर हाजरी उसी बतरीए हुक्म कीता तो हुक्म करके आप मैं दिसदा नहीं पिया तो दस छुड़िया है जी दस छुड़िया है चलो बतरीए नू बच्चा चिन्ह जेड़ा तू हुक्म दिता ही ना वो हुक्म पूरा हो गया जी जी। अच्छा जी चलो मैं इंजे चक्कर सा जी लैन जाने हुसैन जाने लो इतना ही शुरू करें लंबी नहीं जो मैं कसीदे पढ़ने 14-15 जे नसर लंबी हो सी ना चलो टाइम दी भावे पाबंदी चौखी भी है जैन रुकने वाले जितना तो पढ़ सकना इतनी तो इजाजत है ना तो जे इन्हें बंदे वो घड़ी वेखी हुई है मोड़ लंबा होंदा भी नहीं मोड़ बिल्कुल नहीं कलोज कर लेने सूली तो चढ़िया खले बाबा जी मीत समय तय मार केडे केडे चंगे लगे हो केडे चंगे मीत समी जबान बने भाई जान थी भी सूली तो चढ़िया खले मीत समय तय मार वक्त हाकम आदे अली अली करना छोड़ दे मीत समय तय मार दे चेहरे ते जलाल आया हिंदी आके झाक पा क्या दे हक अली ये हक अली ये शाह जी थोड़िया जबाना जिक्र बोलन वास्ते होंदियां ना देर जबाना वो होंदियां जो जाकर नाल बैठक च लगा गया लंगर जाकर दा आया सोदी जाकर दे भूखे मार छोड़े डोंगे उतो ढकना हटा क्या क्या हक ले से मुल्तान दवस्ता है भुननी बोटी आई बूहे बूहे गया किसे बंदे आग ना दीती अली दे नौकर नु जला लाया अल्लाह दे दे नलो वे क्या दे आंख बंद ना कर तू शमसे खुदा है ते मैं शमसे अलिया बोलो भाई जी काओ ते मैं बोटी भुननी है सूरज ते बोटी भुननी है मुकरुआ दे सूरज की मैं करीब बुलाए ये याद है जदा मेरा दिल होया सूरज करीब आवे सी जदा मैं आख्या हकलिए अल्लाह हकलिए अपनी सैतंग दा मैं जिम्मेदार हाँ वाडा नारा जाने नजा फला ली जाए वक्त करीब आ गए बारहवें दा नजूल होवन आले वक्त करीब आ गए कोई मने तां दी मर्जी कोई ना मने तां दी मर्जी आ हुण ते इस्लामी जमात दा सरदार तारक जमील वी टीवी स्टेशन ते आदा वदाए हक लिए अल्लाह हक लिए खुरम शाह जी फरवरी दी है अज 13 तारीख ते जेड़ा वास कट आला एंड आला बटन दे के भी ना बोले ते मोड़ मैं साओ के सरगाने दे मिंबर ते यार दे मजना है हाक कले भावे समझो मस्त मवाली भावे समझो झल्ला अल्लाह अल्लाह जाकर बंदा ता बन दे बंदे बोलन ते ता भी जाकर होवे बंदे चुप होवन ते ता भी जाकर होवे ते सोधी बंदा ता बनदा है दूजे अपूठी लैण ते भी होवन ना अपना आप सीधा की तो लैण जाने तो हुसैन जाने हा कलिए अल्लाह अल्लाह भावे समझो मस्त मवाली भावे समझो झल्ला अल्लाह अल्लाह ये याद है तू रिजक की तो खाना है अली दा नौकर वक्त हकम दी शाह जी आके जाग पा क्या दे लंगर मखाना भर के पेते रिजक अली दिया जुतियां हेठे शाबाश भाई शाबाश रजोआ सुबहान अल्लाह भाई
जी बिस्मिल्लाह करा नौकर अली दाइने पास वेख्या दे लंगर मखाना भर के पेटे रिज़क अली दिया जुतिया हेठे लंगर मखाना भर के पेटे रिज़क अली दिया जुतिया हेठे अलमा वाला सर मेरे ते अलमा वाला सर मेरे ते मता समझे कल्ला बहुत मेहरबानी है वे क्या दे चढ़िया सू लिखले ते मोड़ भी अल्लाह अल्लाह हक अली है अल्लाह अल्लाह अली दा नौकरा दे तेरे ज़हन दा गुमान है हाँ मैं तेन दसा मैं किथे खड़ा नौकर अली दा चाचा वक्त हाकम नू आ दे मेरे कीते ते ताजे मेरे इश्क दी ए मेरा जे मेरे कीते सलाम है भाई ताजे मेरे इश्क दी ए मेरा जे फिर मेरे दा वादा पूरा फिर मेरे दा वादा पूरा कीते ओ भी भला अल्लाह अल्लाह हक अली ए अल्लाह अल्लाह जिंदगी होवे भाई जिंदगी होवे भाई कमाल हो गई ते क्या करे जी करा अच्छा जी ए हुण तई ता चुप रहे हो मुंह वास्ते चलो बोल पवे मैं पढ़ दे सा जी एक कसीदा कलब शाह जी तुहाडी चेहरे दी ज़ियारत हो गई अजीम लोगो मैं पब्लिक दे ज़हन दा लैवल वेख के ना कसीदा एक पढ़दा पिया पुराने ज़ाकरां दा लिखा होया पुराने ज़ाकिर यानी कि खादम आसफी मौला उन्हां दे दर्जात बुलंद करे मरहूम दी कलम दा एक लिखा होया शेरे जेड़ा एक मैनू याद है मेरा दिल है जो पढ़ जावा और पढ़ी पिया तो एक भी पंजां शेरां दे बराबर है ठीक है मरहूम दी रूह भी मौजूद है और जरूर मौजूद है क्यों जो मदा आई शबीर बादशाह दा सलवात रल के पढ़ो तो मैं कसीदा शुरू करा रसूल अकरम दे मुनकरानू खुदा न बख्शे ते क्या करे से रसूल अकरम दे मुनकरानू खुदा न बख्शे रसूल अकरम दे मुनकरानू खुदा न बख्शे ते क्या करे से रसूल अकरम दे मुनकरानू अल्लाह उन्हां दे दर्जात बुलंद करे उन्हें कोपन मशवरा दिता इमरान पूरे जमाने नू मरहूमा के रसूल अकरम दे मुनकरानू खुदा न बख्शे ते क्या करे से मुनकरानू खुदा न बख्शे रसूल अकरम दे मुनकरानू खुदा न बख्शे ते क्या करे से रसूल अकरम दे मुनकरानू खुदा न बख्शे ते क्या करे से रसूल अकरम दे मुनकरानू खुदा न बख्शे ते क्या करे से रसूल अकरम दे मुनकरानू खुदा न बख्शे ते क्या करे से अली दा दुश्मन अली दा दुश्मन अली दा दुश्मन खुदा से अगर मुस्तफा न बख्शे ते क्या थोड़े बोले हो थोड़े बोले हो जिंदगी होवे जी बिस्मिल्लाह करा जी बिस्मिल्लाह करा मोड़ा अखा जी बिस्मिल्लाह करा मरहूम आद आई रसूल अकरम दे मुनकरानू खुदा न बख्शे ते क्या करे से रसूल अकरम दे मुनकरानू खुदा न बख्शे ते क्या करे से अली दे दुश्मन अली दे दुश्मन अली दे दुश्मन कुड़ा से अगर जिंदगी होवे जिंदगी होवे जियो पाए हुकम बाबा जी ओ हलाली सलाम अच्छा चलो बाबा जी मैं इंड ते पढ़ दे सा
भाई ओ बानी मजलस हो, मालिक तुहाडी फूड़ी कबूल करे, मरहूमा दे दर्जात मालिक बुलंद फरमावे। तू आदे शिया रसूल को नहीं मानते, शिया दा केड़ा बंदा है जाया के रसूल मेरे जे दर्जात बुलंद हो वेन उन्हां दा करांदे। तलब शाह जी ओ जी सतर लिखी है मरहूम खादम आसफी, जो कबर दियां कद्दां तां याद रासी, मुकरू दी आख के चाक पा के मरहूम आधा किया। नूर को बशार बनावण वाला, अपने नाल मिलावण वाला, ए मसला दस तू अगर जे आदर रसूल मैदान फिराए, ए मसला दस तू अगर जे जिंदगी होवे भाई, जिंदगी होवे भाई। हुक्म होया भाई दा, वो कसीदा मेरा फजैले, वो मसैबे भाई जान दा भी हुक्म है, नकी शाह दा भी हुक्म है। बट्टी मरहूम दी कबर कलम दा लिखियो है कसीदा। बाबा जी तुहाडा भी हुक्म है तो मैं इंशाल्लाह तमील करदा। जेड़े बंदे मरहूमा दी दरजात च दुआ मंगनी वाजिब समझदे हो, वो बंदे भी मेरे नाल शामिल हो। तो भट्टी साहब एक सत्र लिखी है, जे आखो तो सुनावां जी। कापी है, कापी में कसीदा है तो चोर पिया ढूंढता है। दिल विच अली दी मिला कोई शाबाश शाबाश जी, बिस्मिल्लाह कर जी कर नस्लां दी खैर होवे। दर्जात बुलांदो में भट्टी मरहूम दे ऐलान करके आधाई है, ओ हलाली सदा हकदार नहीं, वल हरामी जो किला कोई नहीं। पता नहीं केड़े खरज तो बोल दे हो जी, बिस्मिल्लाह करा नस्लां दी खैर होवे। हर साल का बेगा जिंदगी होवे। बट्टी मरहूम दुनिया दे हर बंदे दी अख चक पाके ऐलान करके एक सत्र आधा गया है, अगर रजुआ मेरे नाल हाजर होवे मरहूम आधा गया है। तू जो हर साल का वे ताज बन करे अपने गुनाज बन करे, जय अली नाल वै नहीं तो सुन
چکر مرے نئے سلا کوئی نہیں زندگی ہوے جیو پائے اجڑ گئیاں علی دیاں دیاں بھلا ہوئی بھلا ہوئی بھلا ہوئی جی کراں جی کراں اچھا مڑا اکھاں جی کلب شام انچا دا سفر تھک پئے کیڑے کیڑے درد والے لوگ ہو نا تھکیاں علی دیاں دیاں اچھا ایک ستر ہو رکھاں جوان اچھا جی جی میں بسم اللہ کرا اچھا جوان ماتمی ہے میں نو وعدہ گلشن شاہی چا حکومت تھک پئی واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ نا تھکیاں علی دیاں دیاں زندان تھک پئے نا تھکیاں علی دیاں دیاں تیرا مزاج دو مسائے واسطے تیار ہے میں لمبڑ نہیں کریندا آ گئی ہے اوتھے جتھے نہ سامنا شام دا صدر بازار علی دی دھیے تے ہاتھیں بدھے ہوئے نا نانے دی امت نو آدھی پئیے میں نمازی دی بھیڑا تے مجبور ہے او شرابی حجوم مستور ہے موت منگ دی کھریا او بازا اے بھیڑ اتنی ٹورن دا واہ بھائی واہ ٹھہر ہاتھ نہ جوڑ ہاتھ نہ جوڑ کلب شاہ میں نوکر جی میں بسم جی جی کر جی کرا میں جو نوکر جی کرا نقشی شاہ علی دی دی آدھی پئیے میں نمازی دی بہن تا مجبور ہے او شرابی حجوم مستور ہے موت منگ دی کھڑی او بازار ہے اتنی ٹورن دا ویرا کوئی نہیں جی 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 میں بسم اللہ کرے تھا میں کو مر بجنا ہے جی جی یہ پڑا میں بسم اللہ کرے جی کرا جی جی کرا نانے دی امت نو علی دی دی پیا دیئے میں نمازی دی بہنا تا مجبور ہے او جلابی حجوم مستور ہے موت منگ دی کھڑی بھیڑ اتنی ٹورن دا ویرا کوئی نہیں نکی شاہ تو بانی مجلس سے میرا بھیرا ہے حسین دے نام تے اگر اجازت دے میں ایک سطر یو جی پڑھا خبر دا سمان ہے اگر سطر تیرے ذہن چاہ گئے کوئی جیڑا بھی جوان ہوے فجر دی اذان ایتھے سنے بیچی دی اذان ایتھے پیر تے کھڑ کے نہیں سن سکدا ہاں میں تین دسا کہ میں اجڑی ہے محمد دی دیت میں پیادا کافلا رک گیا شام سجدی رہی سنیے بدلا جا خیر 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 شاباش شاباش ساردا پرسا جی بس تو نہیں عزت ہوی جی کرا کافلا رک گیا شام سجدی رہی سنیے بدلا جا محمد دی نام نانے دا سن کے تے آدھی رہی تیری امت نے کیتا ہائے میرا اللہ ہائے میرا اللہ کلب شاہ سید ہیں پوتران دے بس تو نہیں نکی شاہ ہوتا اچھا اچھا سید جی کرا علی دی دیا اتنا کھڑی کیوں ہے تمہیں پیادا کافلا رک گیا شام سجدی رہی سنیے بدلا جانا محمد دی نام نانے دا سوڑے کے تے آدھی رہی تیری امت نے کیتا کلب شاہ نکی شاہ خورم شاہ جی پورا رجوع صدات میں ہاتھ جوڑی کھلا سیدیں تے بھامے امتی ہیں محمد دیاں دیاں تو میں خیرات بھی نہیں ہوئی ہے آج سلامت ہوئے تے سردہ پرسہ پڑھنا ہے اللہ جانے نکی شاہ سجاد تے باکر جیندے کی میں رہے جد آنکھی نال وے دے رہے لوگ نچ دے رہے ڈھول مجھ دے رہے بھیڑ بڑھ گئی تباہ
سجدے رہے بہ کے تر دی رہی بسم اللہ کا موڑا آکھ دیو بھائی اللہ جانے پیو تے پتر جیندے کیویں رہے لوگ نچدے رہے ڈھول وجدے رہے پیر وج کے دمانے سجدے رہے بہ کے ٹردی رہی محمد تھے تھے جال جال کے جال جا جی جوانا اٹھ کے دیوارا تے ٹکرا ماری اللہ جانے سجا تے با کر جیندے کیویں رہے جدا ویدے رہے لوگ نچدے رہے ڈھول وجدے رہے بھیڑ ود گئی تباہ آئے تیری کم از کم لاہور جاوے کم از کم لاہور جاوے جی میں نوکر ملازم اللہ جانے ویلا کی ہو جیا لوگ نچ دے رہے ڈھول وج دے رہے بھیڑ بن گئی دمانا سج دے رہے بہ کے تر دی رہی محمد دی کہ بی بی دے سارے نقیشہ میں حاجی روکی کھلے آدھے بارہ سفر والا بہن پہاڑ جڑا آدھرا جی کلب شاہ میں نوکر تیرا اللہ جانے ویلا کی ہو جا سجا تے با کر وے دے رہے لوگ نچ دے رہے ڈھول وج پانی دیو جائے جوان نو پانی دیو او بہنا نصیب ہوئے او بہنا ہاتھ نہ پڑے ہاتھ نہ پڑے اللہ جانے کی ہو جا وے لائی لوگ نچ دے رہے ڈھول وج دے رہے پیر بن گئی دبان جی جی سید تو بانی مجلس ہے تیرا حکم چل دے دی کرا اللہ جانے وے لا کی ہو جا سجا تے با کر دی کرا جی کرا سجا تے با کر وے دے رہے نا لوگ نچ دے رہے ڈھول وج دے رہے پیر بن گئی دبان سج دے رہے شاہ مجلس رجوئن جال جال کے جال جال جی آنکھاں اللہ جانے ویلا کی ہو ساردہ پرسا پاڑ ویلا کی ہو جیا سجا تے با کر وے دے رہے لوگ نچ دے رہے ڈھول وج دے رہے کار ماتم کار مات سج دے رہے بہن کے تر دی رہی محمد دی کہ بی بی توں بہنا نصیب ہوئے اگے مسائے بھی پڑھنے نا جی میں بسم اللہ کرا ملازم نوکر جی کرا رجو یا جی جوان نہیں ہوئی جال جال کے اللہ جانے پانی دے وہ یار پانی دے وہ آج تے تینوں پانی سید پہ دے دینا کربلا شبیر آدھارے آئے کوئی آئے میرا سگر تسا پہ ورد ہے شام دا صدر بلار سجاد وے دھارے آئے لوگ نچ دے رہے ڈھول وچ دے رہے مارنا مقصد نہیں حکم دے میں تے چھڑ دے ماں حکم کرے تا جی میں بھی سویدہ کر او بہن پڑا اچھا میرا پھر آدھائے دا اچھا گجرا جڑا رات بہن پڑے او بہن پڑا نکی شاہ میں سید معاف کرائے میں کی میں پڑا سجاد سورہ کرانگ دا پسینہ ڈٹ ہے اکل مار کیا دے اممہ زینب ایتھے کی ہو رہی اکل مار کیا دی کی ڈسا سارے رائے کمینہ مرے ناری میں دا جا جات بھول لے دارے آئے جان دا جو میں بھائے لگا سی دیا پر او ظالم نوہ کی ہو جائے بیرا دے قاتل دو اشارہ کر کے علی دی دیا دیئے سارے رائے کمینہ مرے داری ہے
बादशाह जी वेला की हो जे आए ती मोहम्मद जेड़े का जन दे अपने मोटे दले के कंदे रही टुकड़ा थी का सना दे दे समय दे रही पर ओ जालिम नुआ